मौसमियाती तगय्युरात के मनफी असरात, जमीन के सोते खुश्क हो गए। झंग और थल में काश्तकारों को खुश्क साली का सामना। 2 लाख एकड़ पर खड़ी चने की फसल मुतासर होने का खदशा। किसानों को अब्रे रहमत का इंतजार। शहरियों से नमाज इस्तिस्का की अदा करने की अपील कर दी। किसान कहते हैं कर्ज लेकर चने की फसल काश्त की, पैदावार कम हुई तो दिवालिया हो जाएंगे। बारिशां न होने की वजह तो बिल्कुल फसल बिल्कुल नहीं है और काफ़ी अरसे तो बारिशां नहीं हो रही हैं। लिहाजा साड़ी हुकूमत पंजाब नूं यही अपील है कि सन सोलर सिस्टम दिता वजे, उहदे मुतबादिल असां फसल उगा सकें। चने की काश्त को यकीनी बात है कि बारिश का पानी होगा तो पैदा होगी, लेकिन उसके ना होने की वजह से कम बेश ये 2 लाख से ज़ायद एकड़ जो है उस पर रकबे पर काश्त हुई है चना। लेकिन वो बेचारे लोग बहुत परेशान हैं। उन्होंने घर से खर्चे किए हुए हैं, हल चलाए हैं, बीज लगाए हैं, लेकिन उन्हें अपना खर्चा भी वापस होने का कोई इम्कान नहीं है उम्मीद। बारिशें कम, पैदावार मुतासर होने का खदशा। कपास के काश्तकार भी सर जोड़कर बैठ गए। महकमा ज़राअत में भी मैदान में आ गया। टोबा में डेप्यूटी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत के काश्तकारों को मशवरे। डीडी ज़राअत कहते हैं कपास की लेट काश्त मौसम के बायस मौसर पैदावार नहीं देती। कपास की अगीती काश्त से दुगना पैदावार हासिल की जा सकती है। फैसलाबाद डिवीजन में कपास की अगीती काश्त के लिए 1,20,000 एकड़ का हदफ भी मुकर्रर कर दिया गया। महकमा ज़राअत का 5 एकड़ तक अगीती काश्त वाले काश्तकारों को 5,000 रुपए फी एकड़ सब्सिडी देने का ऐलान। मौसमियाती तब्दीली का असर, किन्नू की फसल शदीद मुतासिर। गुज़िश्ता सीजन की निस्बत रवा सीजन पैदावार निस्फ रह गई। तलब और रसद में फर्क के बायस किन्नू शहरियों की पहुंच से दूर, बहुत दूर हो गए। फैसलाबाद में दर्जा अव्वल किन्नू के रेट ने शहरियों के दाम खट्टे करा दिए। बाजार में सरकारी रेट से 200 रुपए महंगा बिकने लगा। सरकारी कीमत 320 रुपए मुकर्रर, जबकि बाजार में 400 से 500 रुपए फी दर्जन तक दस्तयाब। शहरी कहते हैं 500 रुपए दर्जन किन्नू खरीदें या दाल रोटी पूरी करें। किन्नू की पैदावार पिछले साल की निस्बत न तकरीबन 50% कम रही है। किन्नू का साइज भी छोटा, कोई मौसम की भी है तब्दीली की वजह तो बहुत ज़्यादा कम पैदावार आई है। किन्नू हमारी पैदावार है पाकिस्तान की, समझ नहीं आ रही हमें कि इस दफ़ा इतना ज़्यादा रेट क्यों है। यही किन्नू लास्ट ईयर 200-250 रुपए दर्जन में बिकता रहा है, लेकिन इस दफ़ा जो देखने में आ रहा है तो किन्नू की कीमत काफ़ी ज़्यादा है। रमजान मुबारक की आमद से कबल जखीरा अंदोज मुतहरिक हो गए। माह सयाम से कबल ही चीनी की ऊंची परवाज। चंद रोज में कीमत 135 से बढ़कर 150 रुपए किलो पर पहुंच गई। चनौट के शुगर डीलर्स ने चीनी की कीमत 175 रुपए किलो तक जाने का खदशा जाहिर कर दिया। गुलाम मोहम्मदाबाद तजावुजात से आजाद हो गया। फैसलाबाद इंतजामिया का भारी मशीनरी से ऑपरेशन। सदर बाजार से आदम चौक तक आरजी और पुख्ता तजावुजात गिरा दी। दुकानों के सामने बने बड़े फुटपाथ भी खत्म कर दिए। इंतजामिया का तजावुजात के मुकम्मल खात्मे का अज़्म। उधर टोबा टेक्सिंग में भी तजावुजात के खिलाफ बिला तातुल कार्रवाइयां। असिस्टेंट कमिश्नर अली समीर की ज़ेर निगरानी कैनाल रोड पर कार्रवाई। तजावुजात मिसमार कर दी। तजावुजात के ज़मरे में आने वाला सामान कब्जे में ले लिया गया। जंग इंतजामिया भी तजावुजात के खिलाफ कमर बस्ता। COMC जफर अब्बास की ज़ेर निगरानी टोबा रोड, SSB रोड, स्टेशन रोड, चौक में ऑपरेशन। दुकानों के बाहर बने रैम्प्स और शेड्स तोड़ दिए गए। शोरकोट इंतजामिया ने भी तजावुजात माफिया के खिलाफ शिकंजा मजीद सख्त कर दिया। पुराना लारी अड्डा पर ऑपरेशन, पुख्ता आरजी तजावुजात और शेड्स मिसमार कर दिए। झंग में माली साल की तीसरी तिमाही के लिए 15 बड़े मंसूबे तैयार। 1 अरब 4 करोड़ 55 लाख रुपए के अखराजात का तखमीना तैयार। डेप्यूटी कमिश्नर अली अकबर ने फंड्स की मंजूरी दे दी। मंसूबों में रमजान बाजार, रमजान रिलीफ पैकेज, बल्दियाती इलेक्शन, जिम खाने में तरक्याती काम शामिल। तरक्याती मंसूबों के लिए 30 जून, रमजान मुबारक से मुतालिक मंसूबों के लिए मार्च 2025 की डेडलाइन मुकर्रर।
محکمہ صحت فیصل آباد کے افسران کی نااہلی، شہریوں کی شکایات کا ازالہ نہ ہو سکا، اسپتالوں میں سہولیات کا فقدان، غیر قانونی میڈیکل سٹور، ستائیوں، ٹی بی، ڈینگی سمیت دیگر 433 درخواستیں حل نہ کی جا سکیں۔ تحصیل جڑاوالا کے سرکاری اسپتال کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا جانے لگا۔ ٹی ایچ کیو اسپتال میں بے ہوشی کا ڈاکٹر موجود ہی نہیں، اسپتال میں موجود عارضی تعینات ڈاکٹر کا گزشتہ روز تبادلہ، آنکھ، ناک، کان اور بچوں کے ڈاکٹر سمیت 6 ڈاکٹرز کی سیٹیں خالی ہیں۔ چنوٹ میں شہری سہولیات کی فراہمی کے لیے انتظامیہ اور سیاستدانوں نے سر جوڑ لیے، رکن پنجاب اسمبلی ذوالفقار علی شاہ اور ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کی زیر صدارت اجلاس، ضلع بھر میں ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا، وزیر اعلیٰ ترقیاتی پیکج کے تحت 24 روڈ اور سیور اسکیموں پر غور، ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے سخت اقدامات کا حکم۔ صوبائی وزیر سے خواجہ عمران نذیر کی فیصل آباد ڈویژن کے ارکان اسمبلی سے ملاقات، مختلف اہم امور پر تفصیلی گفتگو، ڈویژن میں گورننس کی صورتحال کا جائزہ، صوبائی وزیر نے عوامی نمائندوں کے مسائل سنے اور موقع پر حل کے احکامات دیے، خواجہ عمران نذیر کی عوامی مسائل کے حل کے لیے یقین دہانی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سے فیصل آباد بار ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات، نو منتخب ممبران کو مبارکباد، بار سے متعلق مختلف مسائل پر تفصیلی گفتگو، وزیر قانون نے اپنی اور حکومت کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی، فیصل آباد بار کے عہدیداران کی وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ سے بھی ملاقات، عہدیداران نے ٹریبیونل کے قیام کا معاملہ بھی اٹھایا، کسٹم، میڈیکل، بینکنگ، فیڈرل سروسز، ماحولیاتی اور پراپرٹی ٹریبیونل پر بات چیت کی گئی۔ ٹھنڈی ہواؤں اور سورج کی چمکتی کرنوں کا حسین امتزاج، فیصل آباد، جھنگ، چنیوٹ، اوبر ٹیکسنگ میں موسم خوشگوار، درجہ حرارت 10 سے 23 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان، محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ محکمہ صحت فیصل آباد کے افسران کی نااہلی، شہریوں کی شکایات کا ازالہ نہ ہو سکا، اسپتالوں میں سہولیات کا فقدان، غیر قانونی میڈیکل سٹور، ستائیوں، ٹی بی، ڈینگی سمیت دیگر 433 درخواستیں حل نہ کی جا سکیں۔ تحصیل جڑاوالا کے سرکاری اسپتال کے ساتھ سوتیلی ماں جیسا سلوک کیا جانے لگا۔ ٹی ایچ کیو اسپتال میں بے ہوشی کا ڈاکٹر موجود ہی نہیں، اسپتال میں موجود عارضی تعینات ڈاکٹر کا گزشتہ روز تبادلہ، آنکھ، ناک، کان اور بچوں کے ڈاکٹر سمیت 6 ڈاکٹرز کی سیٹیں خالی ہیں۔ چنوٹ میں شہری سہولیات کی فراہمی کے لیے انتظامیہ اور سیاستدانوں نے سر جوڑ لیے، رکن پنجاب اسمبلی ذوالفقار علی شاہ اور ڈپٹی کمشنر صفی اللہ گوندل کی زیر صدارت اجلاس، ضلع بھر میں ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا، وزیر اعلیٰ ترقیاتی پیکج کے تحت 24 روڈ اور سیور اسکیموں پر غور، ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے سخت اقدامات کا حکم۔ صوبائی وزیر سے خواجہ عمران نذیر کی فیصل آباد ڈویژن کے ارکان اسمبلی سے ملاقات، مختلف اہم امور پر تفصیلی گفتگو، ڈویژن میں گورننس کی صورتحال کا جائزہ، صوبائی وزیر نے عوامی نمائندوں کے مسائل سنے اور موقع پر حل کے احکامات دیے، خواجہ عمران نذیر کی عوامی مسائل کے حل کے لیے یقین دہانی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سے فیصل آباد بار ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات، نو منتخب ممبران کو مبارکباد، بار سے متعلق مختلف مسائل پر تفصیلی گفتگو، وزیر قانون نے اپنی اور حکومت کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی، فیصل آباد بار کے عہدیداران کی وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ سے بھی ملاقات، عہدیداران نے ٹریبیونل کے قیام کا معاملہ بھی اٹھایا،
कस्टम, मेडिकल, बैंकिंग, फेडरल सर्विसेज, माहौलियाती और प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल पर बातचीत की गई। ठंडी हवाओं और सूरज की चमकती किरणों का हसीन इम्तजाज। फैसलाबाद, झंग, चन्योर, टोबा टेकसिंग में मौसम खुशगवार। दर्जा हरारत 10 से 23 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा।